बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, एक मरतबा फिर हम आपकी खिदमत में एक ताज़ा वीडियो के साथ हाज़िर हैं। जैसा कि आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं कि ये व्हाट्सएप ग्रुप ख़त्म नबूवत फ़ोरम लाहौर है, जो कि गैर अहमदी मुसलमानों का ग्रुप है और इसके चीफ़ एडमिन मुबश्शिर शाह बरेलवी साहब हैं। नाज़रीन मोहतरम, हम आपको इस वीडियो का बैकग्राउंड बताते चलें। दरअसल हुआ कुछ यूँ कि हमने मुबश्शिर शाह साहब के साथ पर्सनल में रब्ता किया और उनसे ये दरख्वास्त की कि वो ये बताएं कि उन्होंने ये झूठ क्यों बोला कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का जो अंग्रेज़ी इल्हाम है, ही हॉल्ट्स इन द ज़िला पेशावर, जो कि तज़किरे में मौजूद है, इन्होंने ये झूठ क्यों बोला कि लफ्ज़ ज़िला जो है वो अंग्रेज़ी ज़ुबान का लफ्ज़ नहीं है बल्कि पंजाबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। चुनाचे जब 3-4 दिन मुसलसल हम इनसे पर्सनल में ये सवाल करते रहे तो आखिरकार चूँकि इनके पास हमारे इस सवाल का जवाब नहीं था, ये लाजवाब हो चुके थे और इन्हें मालूम था कि ये झूठे हैं और इन्होंने झूठा प्रोपेगेंडा किया है हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़, तो इन्होंने हमें पर्सनल से ब्लॉक कर दिया। चुनाचे जब इन्होंने हमें पर्सनल से ब्लॉक किया तो फिर हमने ये तरीक़ा इख्तियार किया कि इनको अपने व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका नाम फैज़ान ख़त्म नबूवत ग्रुप है, उसमें इनको ऐड किया। और उसमें इनको ऐड करने की एक वजह यह भी थी कि अल्लाह के फ़ज़ल से हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जिसके गैर भी जिसकी गवाही देते हैं, गैर भी जिसके शहदा है कि हमारे ग्रुप में अल्लाह ताला के ख़ास फ़ज़ल से किसी किस्म की जो गाली गलोच नहीं होती और ना ही हम गाली गलोच होने देते हैं, और बड़े ही सख्त रूल हैं हमारे, और हम कुरान और सुन्नत और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऐन मुताबिक हम अपने ग्रुप को चलाने की अपनी सी पूरी कोशिश करते हैं। चुनांचे जैसे ही हमने इनको अपने ग्रुप में ऐड किया तो हमने वही सवाल जो कि गुज़श्ता कई दिनों से हम इनके पर्सनल में कर रहे थे और फिर इन्होंने हमें पर्सनल में ब्लॉक कर दिया था, जैसे ही हमने ग्रुप में वो सवाल किया तो मुबश्शिर शाह साहब समझ गए कि अब मामला गड़बड़ है। चुनांचे हमने ग्रुप में जैसे ही वो क्लिप लगाया तो मुबश्शिर शाह साहब ने मैसेजेस तो रीड करने शुरू कर दिए और हमारा चैलेंज भी इन्होंने देखा, यहाँ तक कि इनके जो स्क्रीनशॉट्स थे इनके मैसेज रीड करने के वो भी लगा दिए गए ग्रुप एडमिन्स की तरफ से। लेकिन मजाल है कि इन्होंने अपनी कमीन गाह से निकल कर एक अहमदी की ललकार का जवाब देना मुनासिब समझा हो या इन्होंने जुर्रत का मुजाहरा किया हो। यहाँ पर मेरे मुखातिब मुबश्शिर शाह साहब के जो डोनर्स हैं वो हैं, मैं उनको बड़े ही दर्द दिल से मुखातिब करता हूँ और उनको ये कहता हूँ कि देखें, आप जिस शख्स को बड़ी मोहब्बत के साथ अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर डोनेशन दे रहे हैं और आप ये समझ रहे हैं कि गोया आप दीन की खिदमत कर रहे हैं, इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं, हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत कर रहे हैं, आप ही खुदारा समझें और इन्हें समझाएं कि खुदा के लिए झूठ बोलने से गुरेज करें और झूठी वीडियोस ना बनाएं। और फिर इनको ये भी गैरत दिलाएं कि जब ये झूठी वीडियोस फिर बना लेते हैं और फिर ये इकरार भी नहीं करते और मुसिर रहते हैं तो फिर कम से कम किसी अहमदी के साथ उस झूठी वीडियो पर बात करने की जुर्रत तो पैदा करें। बाहर कैफ ये हमारे ग्रुप में ऐड रहे, लेकिन इन्होंने हमारे मैसेजेस भी पढ़े, उसके सबूत भी हमारे पास मौजूद हैं और वो वीडियो भी हमने यूट्यूब चैनल गेट आंसर्स पर अपलोड कर दी है, आप वहाँ पर उसे देख सकते हैं और उसका लिंक भी अभी आपको वीडियो में शो हो जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, इन्होंने हमारे ग्रुप में फिर ये किया कि चूँकि इनको मालूम है कि फैज़ान ख़त्म नबूवत का ये भी रूल है कि गैर ज़रूरी जो कॉपी पेस्टिंग है उस पर ग्रुप से रिमूव कर दिया जाता है। चूँकि ये चाहते थे और ये जान चुके थे मुबश्शिर शाह साहब कि अब इनके पास हमारे इस सवाल का जवाब नहीं है और इनका झूठ पकड़ा जा चुका है, तो इन्होंने कॉपी पेस्टिंग शुरू की, जिस पर इन्हें कुछ मोहलत देने के बाद, तवज्जो दिलाने के बाद बार बार इन्हें फिर ग्रुप से रिमूव कर दिया गया। जिसके बाद मैं इनके इस ग्रुप ख़त्म नबूवत फ़ोरम लाहौर में लिंक के ज़रिए ऐड हुआ और यहाँ पर नाज़रीन मोहतरम आप देख सकते हैं कि एक नॉर्मल गुफ्तगू चल रही है हमारे भाइयों के दरमियान
بعض احمدی بھائی یہاں پر گفتگو کر رہے ہیں اور بعض غیر احمدی بھائی بھی۔ اسی اثناء میں ہم کیا دیکھتے ہیں کہ یہ ایک ابو محمد نامی ایک غیر احمدی ہیں، انہوں نے یہ 100 موضوعات قادیانی مناظرہ کے حوالے سے ایک پوسٹ شیئر کی۔ چنانچہ جیسے ہی ہماری نظر 25 نمبر پر پڑی، جس کا انہوں نے عنوان یہ باندھا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی انگلش کی اغلاط، تو چونکہ ہم تو پہلے ہی ان سے اس موضوع پر بات کرنا چاہتے تھے اور اسپیسیفکلی اس موضوع کے تحت ہی خاص طور پر جو ضلع کا موضوع تھا کہ ان کا جو اعتراض ہے کہ ضلع جو ہے وہ زبان انگریزی کا لفظ نہیں ہے بلکہ پنجابی زبان کا لفظ ہے۔ چنانچہ ہم نے ابو محمد صاحب کو یہ کہا کہ آئیں اور 25 نمبر پر بات کر لیں، لیکن ہم حیران ہوتے ہیں یہاں پر یہ دیکھ کے کہ ابو محمد صاحب جو ہیں وہ یہاں پر گفتگو کرنے کے لیے نہیں آتے، بلکہ وہی مبشر شاہ صاحب جو کہ کئی دنوں سے پرسنل میں بھاگے ہوئے تھے اور ہم ایک احمدی کے اس سوال کا جواب نہیں دے پا رہے تھے اور اپنے جھوٹ کا دفاع نہیں کر پا رہے تھے، اور پھر آج ہی ان کو جب ہم نے اپنے گروپ میں ایڈ کیا اور وہاں پر بھی یہ بزدلوں کی طرح چھپے رہے اپنی کمین گاہ میں، یہاں پر اچانک ان کو اپنی دلیری یاد آ گئی اور یہ شیر بن کے سامنے آ گئے۔ تو انہوں نے یہاں پر یہ کہا کریں، چنانچہ جیسے ہی انہوں نے یہاں پر یہ میسج کیا، ہم نے اپنے وہ تمام میسیجز جو کہ ہم پرسنل میں بھی ان کو کر چکے تھے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم نے یہاں پر وہ پوسٹ کر دیے، اور وہی میسیجز ہم فیضان ختم نبوت میں بھی کر چکے تھے، اور یہ وہ پوسٹ، یہ وہ ویڈیو ہے، یہ وہ کلپ ہے جو ہم یہاں پر ان کے پرسنل میں بھی لگا چکے تھے اور فیضان ختم نبوت میں بھی۔ چنانچہ اب ہم نے ان کے اظہار پر، چونکہ انہوں نے کہا کہ ہاں بات کریں، تو ہم نے یہاں پر یہ ویڈیو کلپ بھی لگا دیا۔ اب آگے کی جو گفتگو ہے ناظرین محترم، اس ویڈیو کلپ کو آپ سن لیں، اس کے بعد آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ گفتگو کس سمت کو جا رہی ہے۔ ویسے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ مبشر شاہ صاحب نے یہ جو گزشتہ کچھ دنوں میں یہ جو ہمارے درمیان یہ جو ایک معاملہ چلا، گفتگو تو نہ ہو سکی، لیکن جو مبشر شاہ صاحب نے جو احتراز کیا گفتگو کرنے سے، اور جو وہ کتراتے رہے اور جو بزدلی کا اظہار کرتے رہے، آج کی اس گفتگو میں بھی وہ یہاں پر اسی بزدلی کا اظہار کریں گے، اور بجائے اس کے کہ اصل مدعے پر بات کریں، جو کہ اصل کلپ یہ 17 سیکنڈ کا، جس کے اندر انہوں نے اپنے منہ سے خود یہ کہا ہے کہ ضلع پنجابی زبان کا لفظ ہے، انگریزی زبان کا لفظ نہیں، یہ گفتگو کو ادھر ادھر کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ اور آپ اس پوری ویڈیو میں یہ جو ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، جس کے کئی پارٹس ہوں گے، ابھی ہم دعوے سے نہیں کہہ سکتے کہ اس کے کتنے پارٹس ہوں گے، 2 3 4 جتنے بھی پارٹس ہوں گے، آپ ہر پارٹ میں یہ ملاحظہ کریں گے کہ مبشر شاہ صاحب نے یہاں پر بجائے اس کے کہ یہ اصل مدعے پر بات کریں، انہوں نے گفتگو کو نہ صرف ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کی بلکہ اس کو پھیلانے کی کوشش کی، جبکہ سوال یہ ہے، ہم نے یہ ان کے کہنے پر انہوں نے کہا کریں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جب ہم نے کہا کہ علامہ آپ بات کریں، 25 نمبر پر بات کریں علامہ، اور ان کو مخاطب بھی نہیں کیا، لیکن یہ خود ہی آدم کے، اور انہوں نے کہا کہ کریں۔ جیسے ہی انہوں نے کہا کریں تو ہم نے یہاں پر ان کو یہ چیلنج دے دیا۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہم سے بات کرتے ہیں یا نہیں۔ ضلع پشاور انگلش کی وہی ہے، اس کے اندر ضلع بھی آ گیا، یہ سمجھ لیں انگلش پنجابی مکسچر وہی ہے، اور ضلع پشاور۔ جی ناظرین محترم، یہ آپ نے سن لیا، یہ ان کا دعویٰ ہے کہ انگلش پنجابی مکسچر ہے۔ چنانچہ ناظرین محترم، جیسے ہی ہم نے اس پوسٹ کو یہاں پر لگایا تو مبشر شاہ صاحب فوراً گھبرا گئے، اور گھبراہٹ کا عالم یہ تھا کہ انہوں نے ہمارے دیے ہوئے چیلنج پر، اور جو ہم ان کو پرسنل میں اور پھر فیضان ختم نبوت میں بھی ان کو للکار رہے تھے، جہاں سے یہ بھاگ چکے تھے بزدلوں کی طرح، انہوں نے اپنے گروپ میں بھی، حالانکہ کم از کم اپنے گھر میں تو ان کا حق بنتا تھا کہ یہ شیر بنتے، دلیر بنتے، لیکن یہ اپنے گروپ میں بھی انہوں نے بزدلی کا وہ نمونہ قائم کیا کہ جو آج تک ہم نے کسی اور مولوی میں نہیں دیکھا۔
कादियानी मुरब्बी फेथ मीटर साहब ने मुनाजरे का चैलेंज कबूल किया है। हमने 100 मुनाजरों के चैलेंज दिए थे, उनमें से 25 नंबर को इन्होंने चुने हैं। जी नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि मुनाजरे का आगाज़ ही इन्होंने झूठ से कर दिया है। इन्होंने कहा कि हमने 100 मुनाजरों का चैलेंज दिया था, जबकि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि ये मुबश्शिर शाह साहब ने ये चैलेंज, ये पोस्ट यहाँ पर नहीं लगाई और ना ही यहाँ पर ये कोई इस किस्म का कोई चैलेंज है, बल्कि ये सिर्फ और सिर्फ जो मुनाजरे ये लोग करते हैं अहमदियों के साथ, उनके अनावीन यहाँ पर लगाए गए हैं कि अगर इनमें से किसी पर कोई अहमदी बात करना चाहे तो वो अपनी मर्जी से उस टॉपिक को चूज कर सकता है और फिर उनके साथ बात कर सकता है। और ये पोस्ट लगाने वाले आप गौर से देख सकते हैं, मुबश्शिर शाह साहब नहीं हैं, बल्कि कोई अबू मोहम्मद नामी गैर अहमदी हैं। ये इनका मुनाजरा अभी जो जिसको ये मुनाजरे का नाम दे रहे हैं, ये कैसे मुनाजर हैं कि इस्लाम का नाम लेते हैं और अभी गुफ्तगू का आगाज भी नहीं हुआ कि इन्होंने धड़ाधड़ झूठ बोलना शुरू कर दिया है। और नाज़रीन मोहतरम, हम आपकी दिलचस्पी के लिए ये भी बतलाते चलें कि दौरान मुनाजरा आप देखेंगे कि इन्होंने कदम कदम पर किस तरह झूठ बोला है, और कई तो ऐसे झूठ बोले कि दौरान मुनाजरा इनको फिर उसके लिए शर्मिंदगी भी उठानी पड़ी। मिर्जा गुलाम कादियानी की इंग्लिश की अगलात के ऊपर चले मुरब्बी जी आए, ऑडियो में बात करते हैं और आप अपने दावे के तौर पे क्या कहना चाहते हैं ऑडियो में पेश करें। मैं अभी और किसी की ऑडियो को ना ही सुनूंगा ना ही जवाब दूंगा, सिर्फ फेथ मीटर कादियानी मुरब्बी से बात होगी। इन्होंने 25 नंबर खुद चुना है और इसके ऊपर बात होती है मिर्जा गुलाम कादियानी की इंग्लिश की अगलात के ऊपर। मुरब्बी जी ऑडियो में कादियानी मुरब्बी फेथ मीटर साहब सामने आए, मिर्जा गुलाम कादियानी की इंग्लिश दानी के ऊपर गुफ्तगू करते हैं, ऑडियो में आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम मीठे मीठे प्यारे प्यारे भाइयों को मोहब्बत भरा सलाम कबूल हो। गुजारिश ये है मुबश्शिर शाह साहब, मैंने आपने ये जो लिस्ट पेश की, आपके एक हमनवा ने या आपने, तो उसमें मैंने इसीलिए 25 नंबर का इंतखाब किया क्योंकि आप इसके ऊपर झूठ बोल चुके हैं। और आपकी एक वीडियो है जिसमें से एक क्लिप मैंने आपकी खिदमत में पेश किया। आपने फैज़ान ख़त्म नबूवत में भी उस पर बात करने से गुरेज किया। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि आपने उस मौजू पर गुफ्तगू करने का इरादा ज़ाहिर किया है। तो मेरा ये सवाल है आपसे कि आपने जो ये दावा पेश किया कि ज़िला जो है अंग्रेज़ी ज़ुबान का लफ्ज़ नहीं है, ही हॉल्ट्स इन द ज़िला पेशावर, जो हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का इल्हाम है, तो इसका आपने ये जो दावा किया और ये झूठा दावा जो आपने किया, मेरा सवाल ये है कि आपने ये झूठ क्यों बोला। जज़ाकल्लाह। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुबश्शिर शाह साहब, ये मैंने आपकी वीडियो लगा दी है, आपका वीडियो क्लिप, इसमें वाज़े सुना जा सकता है। एक तो आप अंग्रेज़ी भी बिल्कुल गलत पढ़ रहे हैं। आप क्या हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की जो इंग्लिश है या अंग्रेज़ी है उस पर कलाम करेंगे? जो शख्स कलाम करने का दावा कर रहा है उसकी तो अपनी अंग्रेज़ी दुरुस्त नहीं है। आपका तो जो तलफ़ुज़ है, जो अदायगी है, वही बहुत ही परले दर्जे की ख़राब है। तो इसलिए एक तो आपका ये जो दावा इस पर आपने किया, झूठा दावा कि ज़िला जो है वो पंजाबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, अंग्रेज़ी ज़ुबान का लफ्ज़ नहीं है। तो ये बताएं आपने झूठ क्यों बोला यहाँ पर? जज़ाकल्लाह। जी आप एक काम करें कि ये इल्हाम, ये वही मिर्जा गुलाम कादियानी की जिस जगह पे लिखी है उसका असल स्कैन पेश कर दें। अगर आपके पास नहीं है, मुझे उम्मीद है आपके पास नहीं होगा, आपने देखा भी नहीं होगा, तो फिर मैं पेश कर देता हूँ। जी नाज़रीन मोहतरम, हम यहाँ पर आपको ये ज़रूर बतलाते चलें आपकी रहनुमाई के लिए कि ये इन चालाक और इन होशियार उलमाए सू का एक पैंतरा है। और इनका ये तरीक़ेकार है कि जब ये देखें कि गुफ्तगू में ये ज़ेर हो रहे हैं और इनके जो दलाइल हैं वो बातिल ठहर रहे हैं, और क्यों ना ठहरें, अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, जा अल हक़
وَزَاهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ تو ایسی سچویشن میں پھر یہ جملے بازی کو اختیار کرتے ہیں، اور ان کے جو امام ہیں، ان کے جو پیش رو ہیں، ان کے جو مرشد ہیں، جن کے یہ چیلے ہیں، جن کے یہ مرید ہیں، یعنی کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب، ان کا بھی یہی طریق تھا، وہ بھی اسی طریق پر عمل پیرا تھے۔ جب ان کو گفتگو میں یا مناظرے میں شکست ہونے لگتی یا ان کا جھوٹ پکڑا جاتا تو پھر وہ لفاظی سے کام لیتے تھے، جملے بازی سے کام لیتے تھے، اور ان کا یہ پینترا ان کے نزدیک وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے وہ اپنی فیس سیونگ کر سکتے ہیں۔ یہ احمد رضا خان بریلوی صاحب بھی یہی سمجھتے تھے، اور اب ان کے یہ چیلے جو ہیں مبشر شاہ صاحب، یہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ گویا وہ جو پینترا ہے وہ استعمال کرنے سے ان کی جو ہے جھوٹی عزت وہ برقرار رہے گی، اور وہ جو عزت کی ایک ببل ریپوٹیشن ہے وہ بنی رہے گی، لیکن ایسا ہے نہیں۔ تاکہ دوست جو سن رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں ان کو اصل بات سمجھ آئے کہ بات کیا ہو رہی ہے، کس تناظر میں کیا ہو رہی ہے۔ اور مرزا غلام قادیانی کی چونکہ انگلش دانی پہ ہم بات کریں گے تو مجموعی طور پہ جہاں جہاں بھی مرزا نے انگلش میں جی ناظرین محترم، یہ آپ دیکھیں، ملاحظہ کریں، یہ پہلے ہی سب سے پہلا یہ ان کا آج کے موضوع سے اترنے کا طریق آپ کو میں نے بتا دیا، ان کا جو پینترا تھا، اور ہم نے ان کی اس سازش کو اللہ کے فضل سے اس پوری گفتگو میں ہر موقع پر بے نقاب بھی کیا، اور ان کے اس پینترے کو بے اثر بھی کیا۔ یہ جو ان کا طریق ہے کہ اصل موضوع سے فوری طور پر ہٹ جایا جائے، آپ اس گفتگو کے دوران دیکھیں گے کہ جگہ جگہ یہ گفتگو سے ہٹنے کے لیے، اور جو موضوع ہے یعنی کہ ضلع پنجابی زبان کا لفظ ہے، انگریزی زبان کا لفظ نہیں، اس موضوع سے ہٹنے کے لیے یہ کبھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات پر حملے کریں گے، تاکہ ان کا جو مخالف یعنی کہ جو میں ہوں وہ ان کے اس موضوع پر بات کرنا شروع کر دوں، یعنی کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے بعض اور پہلوؤں پر، اور اس موضوع سے میں ہٹ جاؤں۔ لیکن یہ ان کی خام خیالی ہے۔ پھر یہ کبھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی پنجابی زبان کو کے حوالے سے تحریرات کو بیچ میں لائیں گے، کبھی یہ عربی زبان کی تحریرات کو بیچ میں لانے کی کوشش کریں گے، ہر پینترا یہ ہم پر آزمانے کی کوشش کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ بے سود ہوگا، بے اثر رہے گا، کیونکہ ہم ان کی ان چالاکیوں سے واقف ہیں، اور اب تو ویڈیو بنا کر ہم عوام کو بھی، عامۃ الناس کو بھی، کیا ان کے فالورز ہوں یا کیا احمدی مسلمان ہوں یا کیا ایسے انسان ہوں جو کہ جن کا اسلام سے تو تعلق نہیں، لیکن وہ اس قسم کی ہمارے جو مناظرے ہیں وہ سنتے رہتے ہیں، خواہ وہ عیسائی ہوں خواہ وہ یہودی ہوں، تاکہ ان کو یہ پتہ چلے کہ کس طرح سے یہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جو نبی ہیں، ہمارے آقا و مولا ہیں، ان کی جو پیش گوئیاں ہیں کیسے پتھر پر لکیر ہوتی ہیں، کیسی تیر با ہدف ہوتی ہیں، کہ 1400 سال کا سفر پاٹ کر بھی وہ تیر آیا ہے، اور کیسا نشانے پر بالکل ہدف پر لگا ہے کہ جو علماء ہوں گے وہ علماء سو ہوں گے۔ تو یہ برے علماء ہیں، اور ان کی جو برائی ہے وہ ابھی آپ کے سامنے خود بخود عیاں ہوتی چلی جائے گی۔ بات کی ہم اس کے اوپر گفتگو کریں گے، صرف یہ ایک چیز پہ نہیں، اس کو بھی بیچ میں شامل کریں گے، دیگر مرزا غلام قادیانی کی انگلش جو وہی ہیں ان کو بھی بیچ میں شامل کریں گے۔ تو اس کا اصل سکین پیش کر دیں، بڑی مہربانی۔ جی ناظرین محترم، یہاں پر انہوں نے ایک لفظ بولا سکین، یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ لفظ سکین نہیں ہوتا، یہ دنیا کی کسی بھی لغت کی انگریزی زبان کی کتاب میں اگر اس لفظ کی یہ پروننسیشن ہو تو مبشر شاہ صاحب ہمیں دکھا دیں۔ اب یہ تو مبشر شاہ صاحب ہی بہتر بتا سکتے ہیں، مبشر بریلوی صاحب، کہ یہ لفظ جو ہے سکین انہوں نے کس ڈکشنری سے، کس انگریزی کی کتاب سے پڑھا ہے، یہ ان کے گھر کی کوئی کتاب ہے لکھی ہوئی، ان کے بزرگوں کی، یا احمد رضا خان صاحب کی لکھی ہوئی کوئی کتاب ہے کہ جس میں سکین لفظ جو ہے، جو کہ اصل پروننسیشن ہے، اس کا جو تلفظ یہ سکین کر کے ادا اس پوری ویڈیو میں بار بار اس انداز میں ادا کریں گے، سکین بول کر، یہ کہاں سے یہ لے آئے، یہ اللہ ہی جانتا ہے یا مبشر شاہ صاحب جانتے ہیں۔ تو ہم نے ان کی مناسب سمجھا کہ ان کی جگہ جگہ پر جو اردو زبان کی، اسی طرح انگریزی زبان کی، اسی طرح پنجابی اور عربی زبان بھی اگر یہ کہیں پر استعمال کریں تو ان کی جو اغلاط ہیں اس کو اسی گفتگو کے دوران ہم درست کرتے چلے جائیں۔
اور آپ کے بھی علم میں اضافہ ہوتا جائے کہ یہ جو لوگ ہیں جو دنیا کو یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ شاید یہ کتنے بڑے علامہ اور فہامہ ہیں، ان کا بھی پردہ چاک ہو کہ ان کو روز مرہ جو الفاظ مستعمل ہیں اردو، انگریزی یا عربی زبان میں یا پنجابی زبان میں، ان کا تلفظ بھی درست ادا کرنا نہیں آتا، اور چلے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام، امام مہدی علیہ السلام کی زبان دانی پر طعن و تشنیع کرنے اور اعتراض کرنے۔